के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आरजे सुंदस हयात और आज TV4U की चीफ सेलेक्टर मशहूर व मारूफ फिल्म स्टार साइम अली की सालगिरह है। मेरी जानिब से सालगिरह के इस खूबसूरत मौका पर सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। और जनाब बशीर शाद साहब की शायरी जिसका उन्वान है सालगिरह मुबारक, आपकी सालगिरह के इस मौका पर आपकी नज़र करती हूँ। Many happy returns of the day. May Allah fulfill your all wishes and your dreams come true. Be happy and stay blessed. दिल की चाहतों का लामुतनाही प्यार ले लो, सच्चाई पे मुरक्का उल्फती इजहार ले लो। सावन भादों की फुहार, झूलों का उरूज, रमक कौसे कज़ा, रंग बेशुमार ले लो। गरम रुतों में कोह की मोतदिल फिजाएं, झरनों की दिलकशी बहाव आबशार ले लो। सर्द लंबी रातें, रुपहली यादों के ज़िमन में, तवील सुनहरी ख्वाब इनका खुमार ले लो। रहे शाद लम्हा लम्हा, रहे शाद लम्हा लम्हा तेरी ज़ीस्त का हमेशा। सालगिरह मुबारक, तोहफ़ा जश्न बहार ले लो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मियां मोहम्मद यूनुस, चेयरमैन पाकिस्तान बिजनेस इकनॉमिक काउंसिल एथेंस ग्रीस। मेरी और मेरी टीम की तरफ से हमारी बहुत ही प्यारी, खूबसूरत, दिल फरेब, दिलकश, मायानाज फिल्म स्टार साइम अली को उनकी सालगिरह की खुशियां मुबारक और दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उनको टीवी इंडस्ट्री, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री और TV4U के इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की भी दे, खुशहाली भी दे और खुशियां उनका नसीब हो। आमीन। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका अपना खालिद चिश्ती CEO म्यूज़िक वर्ल्ड और मेरी तरफ से फिल्म स्टार सैम अली को सैम अली का बर्थडे मुबारक हो और TV4U की पूरी टीम जो है उसको बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट कर रही है। और मेरी दुआ है कि फिल्म स्टार सैम अली जो है वो दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की पाए। अल्लाह हाफिज़। मैं आर्टिस्ट मोहम्मद बिलाल मुगल एथेंस ग्रीस से TV4U के चाहने वालों और TV4U से प्यार और मोहब्बत करने वालों की खिदमत में अपना सलाम पेश करता हूँ। इस मौके पर मैं TV4U की चीफ सेलेक्टर और मशहूर फिल्म स्टार साइम अली की सालगिरह पर उनको बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूँ और खुदाए जुल जलाल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें इज़्ज़त, सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान आज़ाद TV4U ब्रसेल स्टूडियो से। मैं अपनी जानिब से TV4U की पूरी टीम की जानिब से मारूफ फिल्म स्टार और चीफ सेलेक्टर TV4U साइम अली को उनकी सालगिरह पे दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं और उनके लिए ढेरों दुआएं। TV4U के चाहने वालों को मेरा सलाम। मैं कोलकाता इंडिया से अनवर अली, प्रिंसिपल ML जुबली इंस्टीट्यूशन और TV4U के बज़्म अदब के इंचार्ज, अपनी मुकम्मल टीम और TV4U के रूह रवां जनाब अलहाज बशीर शाद की तरफ से अपने TV4U की चीफ सेलेक्टर और मारूफ फिल्म स्टार साइम अली साहिबा को उनकी सालगिरह पर दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आदाब। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। मैं अरशद खान मुल्तानी, चीफ एडिटर सफीर पाकिस्तान स्वीडन स्टॉकहोम से आपसे मुखातिब हूँ। मैं आज अपने ख़ास पैगाम में TV4U को
उनकी सिलेक्टर मोहतरमा जनाब साइम अली को उनकी सालगिरह के मौका पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है कि साइम अली खान पूरी दुनिया की स्टार हैं, बिलखसूस पाकिस्तान की इतनी मशहूर हैं कि अभी वो चंद ही दिनों में पूरे यूरोप का दौरा भी करने वाली है। मैं उनको, इस खूबसूरत फनकार को, इस खूबसूरत दिल की था गहराइयों से स्टॉकहोम स्वीडन की तरफ से, अपने न्यूज़पेपर की तरफ से, पाक यूनिटी स्वीडन अपनी पूरी टीम की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ और इस मशहूर फनकारा को के लिए दुआ करता हूँ अल्लाह ताला इनको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की दे और टीवी फॉर यू की सिलेक्टर को और तरक्की अदा करे। अस्सलाम वालेकुम। अरशद खान मुल्तानी को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं महताब आलम परवेज़, ब्यूरो चीफ कोएट, टीवी फॉर यू और IBS रेडियो के चाहने वालों को मेरा मोहब्बत भरा सलाम। और फिल्म स्टार साइम अली, चीफ सेलेक्टर की सालगिरह के इस हसीन मौके पर मेरी जानिब से और टीवी फॉर यू IBS रेडियो टीम की जानिब से ढेरों मुबारकबाद। मैं उनके दामन में खुशियों के ताज़ा महकते फूल देख रहा हूँ। उनकी ज़िंदगी में आने वाला एक एक दिन इनके दामन को इन्हीं रंगे बिरंगे फूलों से भरा रखे, इनका घर मुसर्रतों का गहवारा हो और वो ज़िंदगी के चमन में हज़ारों बहारें आते और जाते हुए देखा करें। बस मेरी यही दुआ है। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ टीवी फॉर यू सऊदी अरब स्टूडियो का ब्यूरो चीफ अनायत अली खान। मैं अपनी तरफ से और टीवी फॉर यू की पूरी टीम की तरफ से मारूफ फिल्म स्टार और चीफ सेलेक्टर टीवी फॉर यू मोहतरमा साइम अली को उनके जन्मदिन के मौके पर दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं और दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक उनको मज़ीद खुशियों और कामयाबियों से हमकनार फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Espero filas que φίλοι του TV for you. Assalamu alaikum. Γεια σας, είμαι η Μαργαρίτα από την Ελλάδα και έχουμε κάποια πολύ ιδιαίτερα γενέθλια της Σάιμ Αλή. Σάιμ Αλή, χρόνια πολλά, σου εύχομαι ό,τι επιθυμείς, να είσαι πάντα καλά και ευτυχισμένη και πάντα επιτυχίες και να λάμπεις όπως πάντα. Με πολύ αγάπη, Μαργαρίτα. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद बाकर चुताई, नायब सदर पाकिस्तान कल्चरल फोरम ग्रीस। मेरी तरफ से और टीवी फॉर यू की तमाम टीम की तरफ से और स्पेशली अलहाज मोहम्मद बशीर शाह साहब की तरफ से टीवी फॉर यू की चीफ सेलेक्टर और मशहूर फिल्म स्टार साइम अली को उनकी सालगिरह के मौका पर हम सब मुबारकबाद पेश करते हैं और अल्लाह पाक से दुआ गो है कि अल्लाह पाक उनको उम्र हिजर अता फरमाए और उनकी जिंदगी में मुस्कुराहटों की और खुशियों की हमेशा बहार रहे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। Viewers, Assalamu alaikum. I'm Margarita from Greece. Soon we have some very special birthday of Saim Ali. Saim Ali, happy birthday. I wish you the best, success and happiness for all of your life and always be shining as you are. With much love, Margarita. बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। मैं दिलशाद नसीम टीवी फॉर यू की जानिब से अपने मुल्क की मशहूर व मारूफ फिल्म स्टार, स्टेज की आर्टिस्ट, मॉडल खूबसूरत साइम अली को उनकी सालगिरह पर मुबारकबाद देने के लिए आई हूँ। खुदा करे कि साइम अली का हर साल खुशगवार हो, उनको कोई परेशानी, कोई दुख, कोई तकलीफ़ ना हो। आपको आपकी खूबसूरती, आपकी शोहरत बुलंदियों के मुकाम तक पहुंचाए। आमीन सुम आमीन। हैप्पी बर्थडे साइम अली। बाय। अस्सलाम वालेकुम।
میں ٹی وی فار یو کے بیورو چیف فوزیہ اختر رضا آج سائم علی کی سالگرہ پر دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد دیتی ہوں اور یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ انہیں زندگی میں مزید کامیابی عطا کرے اور آپ ہر دل پر اسی طرح راج کرتی رہیں ہمیشہ. آپ ایک بہترین فلمی اسٹار ہیں, اچھی اسٹیج پرفارمر ہیں اور ایک بہت خوبصورت, بیحد خوبصورت انسان ہیں. اللہ آپ کی شخصیت میں اسی طرح مزید چار چاند لگاتا جائے اور آپ کو نظر بد سے محفوظ رکھے. اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت مبارکباد. اللہ حافظ. شکریہ. السلام علیکم. میں ٹی وی فار یو کے لندن اسٹوڈیو سے نوشی کے سراب سے مخاطب ہوں. آج میں ٹی وی فار یو کی پوری ٹیم کی طرف سے ہمارے ملک کی مایہ ناز ایکٹریس سائم علی کو ان کے جنم دن پر مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں. سائم علی پاکستان کی ایک خوبصورت ٹیلنٹڈ اور مایہ ناز ایکٹریس ہیں اور سائم علی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ یوں ہی اچھا کام کرتی رہیں اور ہم سب میں خوشیاں اور محبتیں بانٹتی رہیں. آپ کو آپ کے جنم دن پر بہت بہت مبارکباد اور بہت ساری دعائیں. سائم علی, وی لو یو. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. السلام علیکم. میں ہوں آپ کی اپنی فلم اسٹار موسمہ علی. آج کے دن ہماری فلم انڈسٹری کی شان, ہماری فلم انڈسٹری کی جان, ہاں جی, فلم اسٹار سائم علی کا برتھ ڈے ہے. وش یو ویری ہیپی برتھ ڈے سائم جی. میری نیک دعائیں, میری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں. میں اقبال حسین آزاد, مدیر اعزازی ساجد منگیر, ٹی وی فار یو کی چیف سلیکٹر فلم اسٹار سائم علی کو ان کی سالگرہ پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ انہیں لمبی عمر عطا فرمائے. آمین. تم جیو ہزاروں سال, سال کے دن ہو 50,000. شکریہ. ٹی وی فار یو کے چاہنے والوں السلام علیکم. میں ٹی وی فار یو کا سنگر ملک نوید, ٹی وی فار یو کے چیف سلیکٹر اور مشہور فلم سٹار سیم علی کو سالگرہ مبارکباد دیتا ہوں. ٹی وی فار یو دبئی اسٹوڈیو کی جانب سے ارسلان علی کی طرف سے فلم سٹار سائم علی کو جنم دن مبارک. السلام علیکم. میں ہوں فلم سٹار سائم علی اور ٹی وی فار یو اس وقت بہت اچھا کام کر رہا ہے. میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. ٹی وی فار یو کی تمام ٹیم کو میری طرف سے دل سے بہت بہت پیار اور میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اسی طریقے سے کام کرتے رہیں اور سب سے زیادہ جو محنت ہے وہ ہے ہمارے بہت ہی خاص اچھے انسان بشیر شاد. تو میری دعائیں آپ لوگوں سب کے ساتھ ہیں, تمام ٹیم کے ساتھ ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم. میں ہوں ہبہ اسلم. فلم اسٹار سائم علی کی سالگرہ ہے. مجھ تو وہ بہت کیوٹ اور بہت اچھی لگتی ہیں. میری طرف سے ان کو سالگرہ بہت بہت مبارکباد ہو. اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی عطا فرمائے. میری ڈھیروں دعائیں ان کے ساتھ ہیں. ایک دفعہ پھر سے سائم علی فلم اسٹار میری طرف سے آپ کو سالگرہ بہت بہت مبارکباد. السلام علیکم. میں ہوں حمزہ علی. فلم اسٹار سائم علی کی سالگرہ ہے. میری طرف سے ان کو بہت بہت سالگرہ مبارک ہو. مجھے تو وہ سائم علی فلم اسٹار بہت اچھی لگتی ہیں. پھر بھی ایک طرف سے ان کو میں بہت بہت سالگرہ مبارک ہو. السلام علیکم. میرا نام نبیل احمد ہے. میں اسلام آباد سے ہوں. آج میں آپ کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں. سائم علی فلم سٹار کی سالگرہ ہے. میں اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ انہیں لمبی عمر عطا کریں. ڈھیروں دعائیں ان کے ساتھ ہیں. سائم علی فلم سٹار. اللہ حافظ. السلام علیکم. میں ہوں فلم سٹار شہزاد علی. فلم سٹار سائم علی کی سالگرہ کے موقع پر ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی زندگی کی لمبی دعائیں اور خوشیاں ان کو بہت بہت مبارک ہو. Dear Sam Ali, hello, my name is Nikos Kypreos. I'm an artist painter and I live in Athens in Greece. For the occasion of your birthday, I wish you very sincerely happy birthday and many wishes for your
future career. All the best to you. السلام علیکم، میں ہوں آپ کی RJ اور TV فار یو کی اوپنر نوشین ملک۔ میری طرف سے اور تھل اسٹوڈیو کے تمام معزز ممبران کی طرف سے چیف سلیکٹر فلم سٹار سائم علی کو سالگرہ بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ آپ کو لمبی زندگی دے، صحت تندرستی دے، آمین۔ شکریہ۔ السلام علیکم، سائم علی صاحبہ، آپ کو برتھ ڈے مبارک ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہزاروں دن نصیب کرے۔ آپ جیسے فنکار کبھی کبھی پیدا ہوتے ہیں، آپ نے بہت کام کیا، آپ نے بہت، اور جو ہے نا فلم کے حوالے سے آپ کی بڑی خدمات ہیں، اور جتنا جو ہے نا آپ نے اور ہمارے پورے نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں اپنے نام کا ڈنکا بجایا ہے، اس کے لیے آپ بہت مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اور بشیر صاحب خاص طور پر آپ کے جو ہے نا آپ کی محبتوں کے اور جو ہے نا اور ان کا میرا خیال ہے کہ جو یہ محبتیں بانٹنے میں وہ بھی صف اول میں نظر آتے ہیں۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو، بہت بہت مبارک ہو۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پاکستان کلچرل فورم جنرل سیکرٹری رضا زبیر اللہ اور TV فار یو کی تمام ٹیم کی طرف سے اسپیشلی الحاج چودھری محمد بشیر شاہ صاحب، چیئرمین TV فار یو، سائم علی اداکارہ فلم سٹار کی سالگرہ کے موقع پر ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کی عمر میں اضافہ کرے اور کام میں ترقی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم، میں فضل حق بیورو چیف TV فار یو USA، اپنی جانب سے مشہور فلم سٹار سائم علی جو کہ TV فار یو کی چیف سلیکٹرز بھی ہیں، ان کو ان کی سالگرہ کے موقع پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ شکریہ۔